हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक ऐसा मुल्क भी है जो दुनिया के सबसे बड़े सोने के ज़खायर रखता है, जो कदीम शाहराह रेशम के बिल्कुल बीचों बीच वाक़या है, जहां यूरोप के कई दारुल हुकूमतों से भी पुराने शहर मौजूद हैं और इसके बावजूद ये दुनिया के कम देखे जाने वाले ममालिक में शुमार किया जाता है। एक ऐसा मुल्क जिसकी तारीख भी हैरान कुन है, दौलत भी और राज भी, जिनके बारे में अक्सर लोगों को कुछ पता ही नहीं है। तो चलिए जानते हैं इस हैरत अंगेज मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल ब्लू फॉर इन्फो टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ वस्ती एशिया के दिल में वाक़या एक शानदार मुल्क की, जिसे दुनिया उज़्बेकिस्तान के नाम से जानती है, जहाँ पुरानी तहजीबें, मशहूर तिजारती रास्ते और आज की जदीद तरक्की एक साथ नजर आती है। इसका कुल रकबा तकरीबन 4,48,900 मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे वस्ती एशिया के सबसे बड़े ममालिक में से एक बनाता है। सन 2026 तक इसकी आबादी तकरीबन 38 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, जिसकी वजह से ये वस्ती एशिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क बन चुका है। अगरचे इसका कोई भी समंदरी किनारा नहीं है, फिर भी इसकी जोग्राफियाई पोजीशन बहुत अहम है। इसकी सरहदें कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान और अफगानिस्तान जैसे ममालिक से मिलती हैं। सबसे दिलचस्प बात यह है कि दुनिया में सिर्फ 2 ममालिक ऐसे हैं जो दोहरे तौर पर खुश्की से घिरे हैं, यानी समंदर तक पहुंचने के लिए कम से कम 2 ममालिक अबूर करने पड़ते हैं और उज़्बेकिस्तान इन्हीं में से एक है। बात उज़्बेकिस्तान के दारुल हुकूमत की जाए तो ताशकंद सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी ताशकंद है, जिसकी आबादी तकरीबन 30 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। ये मुल्क का सियासी, माशी और सकाफती मरकज है, जहाँ स्वेद दौर की इमारतें जदीद फलकबोस इमारतों के साथ भरे बाजार, सब्ज पार्क के साथ और दुनिया की खूबसूरत तरीन मेट्रो सिस्टमों में से एक और सब एक साथ नजर आते हैं। इन जदीद शहरों के अलावा उज़्बेकिस्तान अपनी शाहराह रेशम की विरासत के लिए भी पूरी दुनिया में मशहूर है। समरकंद, बुखारा और खेवा जैसे तारीखी शहरों ने 2000 साल से जायद अरसे तक ताजरों, आलिमों और मुसाफिरों का इस्तकबाल किया है। आज भी ये मुल्क कदीम इस्लामी फ़न तामीर, मुकामी रस्म व रिवाज और तेज़ी से बढ़ते हुए इंफ्रास्ट्रक्चर का हसीन मिलाप पेश करता है। अब बात करते हैं वसाइल और मैशत की। उज़्बेकिस्तान वस्ती एशिया के अमीर तरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। जब बात कुदरती वसाइल की हो, ये मुल्क सोने की पैदावार में दुनिया के सहरे फहरिस्त 10 ममालिक में शामिल है और यहाँ की मशहूर मरंतो सोने की कान दुनिया की सबसे बड़ी खुली कानों में से एक है। सोने के अलावा यहाँ पर यूरेनियम, कुदरती गैस, तांबा, कोयला, चांदी और दीगर कीमती मादनियात के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। कुदरती गैस इस मुल्क की तवानाई का सबसे अहम जरिया है, जो मुकामी सनतों को चलाने के लिए साथ साथ पड़ोसी ममालिक को भी बरामद की जाती है। यही वजह है कि उज़्बेकिस्तान की मईशत खित्ते के दूसरे ममालिक के मुकाबले में काफी तगड़ी है। इन कीमती मादनियात के अलावा उज़्बेकिस्तान कपास की पैदावार में भी दुनिया भर में मशहूर है, जिसे यहाँ सफेद सोना भी कहा जाता है। बात उज़्बेकिस्तान की तारीख की जाए तो ये किसी सनसनीखेज कहानी से कम नहीं। 2000 साल से ज्यादा अरसे तक ये खित्ता शाहराह रेशम का मरकज रहा है, जो चीन और भारत को ईरान, मशरिक़ वुस्ता और यूरोप से जोड़ता था। समरकंद और बुखारा जैसे दौलतमंद तिजारती शहर इल्म, तिजारत और सकाफत के मरकज बन गए। 4वीं सदी कबले मसीह में सिकंदर आज़म ने इस खित्ते में कदम रखा और यहाँ के लोगों की सख्त मज़ाहमत का सामना किया। बाद में अरब अफवाज यहाँ पर इस्लाम मजहब लेकर आई, जो रफ्ता रफ्ता मुकामी सकाफत और फन तामीर का बुनियादी हिस्सा बन गया। 13वीं सदी के आगाज में चंगेज खान की फौजें इस खित्ते में दाखिल हुई और कई खुशहाल शहरों को तबाह कर दिया। लेकिन इस तबाही के बाद वस्ती एशिया का सबसे ताकतवर हुक्मरान अमीर तैमूर उभर कर सामने आया। 14वीं सदी के आखिर में इसने समरकंद को अपनी वसी सल्तनत का दारुल हुकूमत बनाया और इसे महल्लात, मसाजिद, बागात
اور علم کا مرکز بنا دیا۔ 19ویں صدی تک زیادہ تر موجودہ ازبکستان روسی سلطنت کے زیر اثر آ چکا تھا۔ روسی انقلاب کے بعد سن 1926 میں ازبکستان سوویت سوشلسٹ ریپبلک قائم ہوئی اور یہ سوویت یونین کا حصہ بن گئی۔ آخرکار جب سوویت یونین کا شیرازہ بکھرا تو 21 اگست 1991 کو ازبکستان نے اپنی آزادی کا اعلان کیا۔ آج بھی اس کے یادگاری مقامات، زبانیں اور شہر ان بہت سی تہذیبوں کی نشانیاں لیے ہوئے پھرتے ہیں۔ جغرافیہ کی بات کریں تو ازبکستان کا منظر صرف ریگستان تک محدود نہیں۔ ملک کا مغربی اور وسطی حصہ زیادہ تر کیزل کم صحرا اور کھلے میدانوں پر مشتمل ہے، جبکہ مشرقی حصہ تیان شان اور پامیر پہاڑی سلسلوں کی طرف بلند ہوتا جاتا ہے۔ ان خشک علاقوں کے درمیان زرخیز وادیاں بھی ہیں، خاص طور پر فرغانہ وادی، جہاں کھیتی باڑی اور بڑی آبادکاریاں مرکوز ہیں۔ زبان اور مذہب کی بات کریں تو ازبکستان کا معاشرہ وسطی ایشیائی روایات، اسلامی ورثے، سوویت اثرات اور جدید شہری ثقافت کا حسین امتزاج پیش کرتا ہے۔ ازبک اس ملک کی سرکاری زبان ہے اور اکثریت اسے ہی بولتی ہے۔ اس کے باوجود روسی زبان بھی خاص طور پر تاشقند اور دوسرے بڑے شہروں میں کاروبار، اعلیٰ تعلیم اور سیاحت میں کافی استعمال ہوتی ہے۔ زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں، خاص طور پر سنی مسلمان، مگر یہاں پر مسیحی اور یہودی برادریاں بھی موجود ہیں۔ خاندان ازبک معاشرے کے مرکز میں ہیں۔ بڑوں اور والدین کی عزت کو بہت اہمیت دی جاتی ہے اور اہم فیصلے اکثر پورے خاندان کی مشاورت سے کیے جاتے ہیں۔ شادیاں، تہوار اور مشترکہ کھانے رشتہ داروں اور پڑوسیوں کو اکٹھا کرتے ہیں۔ مہمان نوازی کو بھی ایک سماجی ذمہ داری سمجھا جاتا ہے۔ ازبک کھانوں کی بات کریں تو اس ملک کی تاریخ کی عکاسی کرتے ہیں، جہاں خانہ بدوش روایات، آبادکار کسان اور شاہراہ ریشم کی تجارت کا سنگم ملتا ہے۔ ہر کھانے کا مرکز روایتی روٹی ہے جسے تندور میں پکایا جاتا ہے اور اسے بہت عزت دی جاتی ہے اور اسے کبھی ضائع بھی نہیں کیا جاتا۔ ملک کا سب سے مشہور کھانا پلاؤ ہے، جو چاول، گوشت، گاجر اور مسالوں سے بنایا جاتا ہے اور اسے قومی ڈش مانا جاتا ہے۔ یہ شادیوں، تہواروں اور خاندانی تقریبات میں ضرور پیش کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کباب، جنہیں یہاں پر شاشلک کہا جاتا ہے، اور سمسا بھی کافی مقبول ہے۔ سبز چائے روزمرہ کی زندگی اور مہمان نوازی کا اہم حصہ ہے اور مہمانوں کو کھانے یا بات چیت شروع ہونے سے پہلے چائے ضرور پیش کی جاتی ہے۔ تفریح اور فنون کی بات کریں تو تاشقند میں رات کی زندگی خاصی متحرک ہے، جہاں ریسٹورنٹ، کیفے اور موسیقی کی جگہیں موجود ہیں۔ روایتی رقص اس ملک کا سب سے بڑا تاثراتی فنی اظہار ہے۔ خوارزم، بخارا اور فرغانہ وادی کے رقص اپنے لباس، تال اور حرکات میں ایک دوسرے سے مختلف ہیں اور یہ شادیوں اور تہواروں میں ضرور پیش کیے جاتے ہیں۔ لوک موسیقی بھی اتنی ہی اہم ہے، جس میں دوتار اور تمبورا جیسے روایتی ساز استعمال کیے جاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں تاشقند شہر کی، جس نے وسطی ایشیا کی سب سے حیران کن شہری تبدیلی دیکھی ہے۔ 26 اپریل 1966 کو ایک زبردست زلزلے نے اس شہر کے بڑے حصے کو تباہ کر دیا اور ہزاروں گھر زمین بوس ہو گئے۔ اس کے جواب میں سوویت حکومت نے اپنی سب سے بڑی تعمیر نو کی مہم شروع کی اور صرف چند سالوں میں کشادہ سڑکیں، رہائشی عمارتیں اور اسکول بنا کر تاشقند کو جدید سوویت شہر میں تبدیل کر دیا۔ آج اس شہر کی سب سے مشہور جگہوں میں سے ایک اس کا میٹرو سسٹم ہے، جو وسطی ایشیا کا پہلا زیر زمین ریلوے نیٹ ورک ہے۔ 1977 میں کھلنے والے اس میٹرو کے کئی اسٹیشنز سنگ مرمر، جھومر اور فنکارانہ نقش و نگار سے سجے ہیں، جس کی وجہ سے اسے اکثر ایک زیر زمین آرٹ میوزیم بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، ازبکستان ایک ایسی سرزمین ہے جہاں قدیم شہر ریشم کی تاریخ آج کی تیزی سے بدلتی دنیا سے عام ملتی ہے۔ یہ حیرت انگیز ملک دنیا سے ضرور چھپا ہے، مگر اس کی ایک جھلک آپ کو ہمیشہ کے لیے اس کا دیوانہ بنا سکتی ہے۔ تو زندگی میں کبھی موقع ملے تو آپ بھی ازبکستان کی سیر کو ضرور جائیے گا۔ تو دوستو، یہ تھا وسطی ایشیا میں بسا ایک خوبصورت ترین اور تاریخی ملک ازبکستان۔ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔